मीमा संभला सुना फरियाद मेरी लाश मदीने विच पड़ी मीमा संभला सुना फरियाद मेरी लाश मदीने विच पड़ी दिल कहदा सी जन्नत वेखना दिल कहदा सी जन्नत
अग बल दिए सीने दी एहो आरज़ूए हाफ़िज़ कमीने दी होवे हाज़री फेर मदीने दी पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा जेड़ा महफिल नात सजावेगा इंशाअल्लाह मदीने जावेगा मोह मंगिया मुरादा पावेगा पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा ऐना सब ते कर्म कमा जावे लगियां दी तोड़ निभा जावे जदू मरा ते सोहणे आ जावे पढ़िए ला इलाहा يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة जाने रहमत पेला सलाम जमाए बदने बेदायत पेला सलाम जमाए बदने बेदायत पेला सलाम जे सोहानी चमकाते बाका चांद सोहानी गले चमकाते बाका
अफरोज़े सात पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम आसियों दाम लो दामने मुस्तफा जियो दामने मुस्तफा आसियो थाम लो दामने मुस्तफा फिर पढ़ो रब की रहमत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम से खिदमत के कुदसी कहेगा रज़ा या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका आका जान कर काफी सहारा ले लिया है दर तुम्हारा खल्के के वारिस दारा खल्के के वारिस दारा लो सलाम अब तो हमारा या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका ऐ खुदा के लाडले और प्यारे रसूल ये सलामे आजाना हो कबूल। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد واصحابه سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم آمين. اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام آمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدى يا واسع الكرم آمين. رب العالمين نماز جمعہ کو اپنی مقدس بارگاہ علم جدت میں جس سے قبول فرما آمین. دنیا میں مشکلات کو آسان فرما آمین. آمین. جان مال عزت آبرو ایمان اعمال کی سلامتی نصیب فرما آمین. مسجد کے اندر جتنے احباب چل کر آئے یا اللہ سب کو قدر قدر کے بدلے سے اجر عظیم اور اجر خیر نصیب فرما آمین. کے ساتھ متصل قبرستان میں جتنے لوگ مدفون ہیں سب کی مغفرت اور بخش فرما آمین. سب کے عزیز اقارب اور رشتہ دار والدین سب کی مغفرت اور بخش فرما آمین. علاقہ کے اوپر اپنا فضل اور کرم نازل فرما آمین. مالک بالخصوص اس مسجد کے بالخصوص معاون اور مددگار سب کی خیر فرما آمین. بالخصوص اس مسجد کے انتظامیہ کی خیر فرما حبیب صاحب کو دین دونی راتوں نے ترقی فتح ہم سب کو اللہ کا گھر آباد کرنے کی توفیق آمین. سجدوں کا نور
या अल्लाह बिलखुसूस बीमार करबला सैयदना ज़ैनब आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला उनकी बीमारी की बरकत से ज़्यादा शफाअत फरमा। हम सब लोगों में जितने लोग बीमार हैं सबको शिफाए कुली नसीब फरमा। सबका खात्मा ईमान बिल खैर फरमा। अपने हबीब की रज़ा से फरमा। अपने इत्तेफाक और इताअत से फरमा। गज़ा और फ़लस्तीन पर फज़ल नाज़िल फरमा। पाकिस्तान को इस्तेकाम से फरमा। मुसलमानों को आज़ादी से फरमा। हक रोज़ा महबूब तेरेज़ा जावे जान सारी वे नसीब नबी दा कलमा और शहादत वाली ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। इसका दिल जुलो जी